बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुफ्ती शमाइल नदवी साहब का जावेद अख्तर के साथ में जो मुबाहस और मुनाजरा हुआ, उसको इतनी ज़्यादा शोहरत हासिल हो गई है कि सिर्फ हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि ये कहना चाहिए कि पूरी दुनिया के अंदर वो मशहूर हो गया है। लोग उस पर तहरीरें लिख रहे हैं, लोग उस पर गुफ्तगू कर रहे हैं, वीडियोज़ बनाई जा रही हैं और सब जगह इसी का जिक्र है। जब से वो मुबाहस और मुनाजरा हुआ है, सिर्फ मुसलमानों के दरमियान ही नहीं बल्कि गैर मुस्लिमों के दरमियान और जो मुल्हिदीन हैं उनकी तो नींदें उड़ गई हैं। इतने ज़्यादा जो है उसको देखकर परेशान हो गए हैं। जहाँ ये सब कुछ हो रहा है वहीं एक साहब ऐसे भी हैं कि जिन्होंने मुफ्ती शमाइल नदवी साहब के लिए 1 करोड़ रुपए का ऐलान किया है। वो वीडियो आपने देखी होगी, सोशल मीडिया पर खूब उसको शेयर किया जा रहा है कि मुफ्ती शमाइल नदवी साहब के लिए बलूचिस्तान के रहने वाले एक शख्स हैं जिनका नाम गालिबन मीर खालिद लांगू है, तो उन्होंने 1 करोड़ रुपए का जो है ऐलान किया है। मैंने थोड़ी सी तहकीक की तो पता चला कि ये आदमी तो सही नहीं है। इस आदमी के ख़िलाफ़ बदनवाने के बहुत से मुकदमात हैं। 2016 की BBC की एक रिपोर्ट है, उसमें बताया गया है कि एक मुकदमा तो इस आदमी के ख़िलाफ़ ऐसा है कि जिसमें इस पर इल्ज़ाम है कि इस आदमी ने 1.5 अरब रुपयों का घपला किया है। तो इस तरह का आदमी है। मज़ीद इस आदमी के हवाले से मुफ्ती अब्दुल बाक़ी अख़वंज़ादा साहब दामत बरकातुहू आलिया उन्होंने बताया है कि किस तरह का आदमी है और ये जो ऐलान किया है इसने, बजाय इसके कि पैसे लिए जाएं या इसका शुक्रिया अदा किया जाए या कुछ और कहा जाए, तो ख़ुद इसके मुंह पर वो पैसे देकर मार देने चाहिए। ये खालिकाबाद जो है वो बलूचिस्तान में है, कोयटा से करीब है। मंगोचर और इसके इलाके के आसपास ये इलाका आता है। ये वहाँ का सरदार है, बलोच है और इंतहाई करप्ट आदमी है, बहुत ही करप्ट आदमी है। इसके करप्शन की जो है ना वो अजब दास्तानें हैं। ये खामखा जो है ना अपने लोगों की वो संपत्ति लेने के लिए इसने इससे पहले जो है वो जब ये फ्रांस के ख़िलाफ़ वो बाइकाट की लहर चली थी तो इसने अपने घर से 2-4 परफ्यूम की जो है वो बोतलें निकाल के जलाई थी। अब ये जो है यहाँ पर अपने लोगों को, ज़ाहिर है दीनदारी बहुत ज़्यादा है। दीनदारी माना यूँ करके कि दीन से मोहब्बत ज़्यादा है, तो ये लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए इस तरह के शाबदबाजियाँ करता है। ये कोई ना दीनदार है न दीन से ताल्लुक़ है। इसके फ्रॉड की कहानियाँ खालिकाबाद के मेन रोड हाईवे पर खड़ी है कि इसने 10 अरब रुपए से एक प्रोग्राम, अरब तो मैं ये तो बहुत थोड़े पैसे कह रहा हूँ, एक प्रोग्राम था कि पूरा जो इस बलूचिस्तान का इस इलाके का जो है वो एक हब बनना था और वहाँ पर हर मार्केटें बननी थी। वो मेरे ख्याल में अगर 100 रुपये का काम था तो इसने 5 रुपये का काम करके और 95 रुपये जेब में डाले हैं और वो खंडरात अभी भी मेन रोड पे खड़े हैं। मुफ्ती शमाइल साहब तक मेरी आवाज़ जा सके तो इस आदमी का हदिया जो है इसके मुंह पे मार दें। अव्वल तो देगा नहीं, फिर दे भी तो ये सिर्फ इसने ऐलान किया, देगा नहीं, अगर दे भी तो इसके मुंह पे मार दे। माशाल्लाह मुफ्ती यासिर नदीमुल वाहिदी दामत बरकातुहू आलिया जो उस्तादी हैं मुफ्ती शमाइल नदवी साहब के, उनकी तरफ से इसका शानदार जवाब दे दिया गया है कि मीर खालिद लांगू साहब को ये पैगाम पहुंचा दिया जाए कि मुफ्ती शमाइल की तरफ से नियत करके 1 करोड़ रुपए की रकम गरीबों में तकसीम कर दें। बड़ा शानदार जवाब है। इस जवाब को देखकर हज़रत नानोती रहमतुल्लाह अलैह का एक किस्सा याद आ गया। जैसे इससे पहले मुफ्ती यासिर नदीमुल वाहिदी दामत बरकातुहू आलिया ने लिखा था ना फेसबुक पर, जिस दिन ये मुबाहिसा हुआ, लिखा था कि आज फिर मुबाहिसा शाहजहाँपुर हुआ है। हज़रत नानोती रहमतुल्लाह अलैह का जो मुनाजरा शाहजहाँपुर के अंदर जो मुबाहिसे हुए तो उनका जिक्र किया। तो ये जो जवाब दिया मुफ्ती साहब ने, हज़रत नानोती रहमतुल्लाह अलैह का किस्सा याद आया। हज़रत नानोती रहमतुल्लाह अलैह के पास में एक आदमी जो मेरठ का रहने वाला था, रईस था, बहुत सारे पैसे लेके हज़रत की खिदमत में हाजिर हुआ तो हज़रत ने उसकी तरफ से गर्दन फेर ली। उसने ला के जो है कदमों के अंदर पैसे डाल दिए, जूतों के अंदर डाल दिए, तो हज़रत ने जूतों को भी झाड़ दिया और पैसों की तरफ तवज्जो नहीं दी और इस तरह का जुमला फरमाया कि लोग दुनिया के पीछे भाग रहे होते हैं लेकिन दुनिया जो है हमारे कदमों में आ रही होती है, लेकिन फिर भी हम उसकी तरफ तवज्जो नहीं देते हैं। फिर उन पैसों को जो है बहरहाल तकसीम कर दिया लोगों के दरमियान में। तो ऐसे ही मुफ्ती साहब ने भी फरमाया कि लोगों के दरमियान में उन पैसों को तकसीम कर दिया जाए। तो ये तो बहुत अच्छा है माशाल्लाह। लेकिन मेरे जहन में एक बात आ रही थी, पता नहीं वो बात सही भी है नहीं और उसको मुश्किल है कि कबूल करेंगे या नहीं, इसलिए कि ये हज़रात इखलास के साथ काम करने वाले हैं और इनके जहनों के अंदर ये बात होगी कि अगर इस वक्त लोगों से ताउन की अपील करें तो शायद कोई उसका उल्टा असर ना चला जाए। वरना तो इस मौके पर अगर ये हजरात, बाहर के जो हजरात हैं, बाहर मुल्क के अंदर जो लोग रहते हैं, उनका ताउन न लेकर के ख़ुद हिंदुस्तान के अंदर अगर ये हजरात, ये जो पूरी टीम है, ये हजरात अगर लोगों से अपील करें
اس لیے کہ جو ہماری امت مسلمہ ہے جس کو مرحومہ کہنا چاہیے، یہ ویسے تو سوئے رہتے ہیں، بیدار نہیں رہتے ہیں، لیکن کم از کم اس طرح کے موقع پر یہ حضرات بیدار رہتے ہیں. تو چونکہ اس وقت بیداری کا موقع ہے، سارے حضرات کی توجہ ہے، سارے حضرات کے سامنے ایک چیز چلی گئی ہے کہ ماشاءاللہ ہمارے یہاں اتنے شاندار علماء تیار ہو رہے ہیں. تو چونکہ یہ پوری ٹیم ہے، حضرات کام کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، بہت سے ان کے پروجیکٹس ہیں، تو ان کے لیے ظاہر پیسوں کی ضرورت ہے. تو اگر یہ حضرات کی طرف سے تعاون کی اپیل آئے تو اس کا بہت فائدہ ہو سکتا ہے، اور ایک اچھی خاصی رقم جمع ہو سکتی ہے جس کو اس طرح کے کاموں میں جو ہے رد الحاد کے لیے اور دوسرے کاموں کے لیے صرف کیا جا سکتا ہے. لیکن شاید یہ حضرات کریں گے نہیں، اس لیے کہ یہ سوچ کر کے کہ دوسری طرف بات نہ نکل جائے. لیکن پھر میرے ذہن کے اندر یہ چیز آئی کہ ہو سکتا ہے کہ مفتی شمائل ندوی صاحب کی کوئی پرانی ویڈیو ہو، اس لیے کہ ان کا ایک ادارہ چلتا ہے واحین فاؤنڈیشن کے نام سے، جس کا وہ بار بار ذکر بھی کرتے رہتے ہیں. اس کی ویڈیوز وغیرہ بھی جو ہے یوٹیوب پر آپ نے دیکھی ہوں گی، موجود ہے. اس میں بہت سے کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ. وہ اس طرح کے کام بھی کر رہے ہیں، اس طرح کے نوجوانوں کو تیار کر رہے ہیں کہ جو اسلام پر اعتراضات ہوتے ہیں ان کے جوابات دینے کے لیے وہ ہمہ وقت تیار رہیں. اسلام کے حوالے سے جو شکوک و شبہات پھیلائے جاتے ہیں ان کے جوابات کے لیے تیار رہیں. ایسے ہی جو حضرات کالج وغیرہ سے پڑھ کے آتے ہیں ان کے لیے بھی تعلیم کا نظم ہے. ایسے ہی لڑکیوں کے لیے تعلیم کا نظم ہے، چھوٹے بچوں کے لیے، بڑے حضرات کے لیے، سبھی کے لیے ان کا جو ادارہ ہے واحین فاؤنڈیشن، اس کے اندر تعلیم کا نظم ہے ان کے یہاں. تو اس ادارے کے لیے انہوں نے اس سے پہلے اپیل کر رکھی ہے اپنی ایک ویڈیو کے اندر، اور یہ گزارش کر رکھی ہے کہ اگر ہمارے اس کام کے لیے آپ تعاون کرنا چاہیں تو آپ تعاون کر سکتے ہیں. تو میں نے وہ ویڈیو نکال لی ہے، میری بھی اس ویڈیو کے ساتھ میں وہ ویڈیو آپ کو مل جائے گی. اس میں مفتی صاحب تعاون کی اپیل کر رہے ہیں، اس میں انہوں نے اپنا اکاؤنٹ نمبر دے رکھا ہے اپنے ادارے کا. تو آپ حضرات سے گزارش ہے جو سوشل میڈیا پر ایکٹیو ہیں کہ وہ حضرات جو چھوٹی چھوٹی کلپ بنا کے انسٹاگرام پہ شیئر کرتے ہیں کہ مفتی صاحب کے خود چینل سے جا کر کے وہ ویڈیو کا حصہ نکال لیں یا پوری ویڈیو نکال لیں جس میں مفتی صاحب نے واحین فاؤنڈیشن کا تعارف کرا رکھا ہے. تو اس کو جو ہے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی کوشش کریں اور زیادہ سے زیادہ ایسے لوگوں تک بھی پہنچائیں کہ جو تعاون کر سکتے ہیں اور خود بھی تعاون کرنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ قطرہ قطرہ مل کے جو ہے دریا بن جایا کرتا ہے. تھوڑا تھوڑا کر کے تعاون کریں گے تو بہت کچھ ہو جائے گا. تو اگر تھوڑا تھوڑا کر کے ہم ہی جو ہے آغاز کر دیں تو بہت ممکن ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اور بہت بڑا کام جو ہے ان حضرات سے لے لے، اور اس بہت بڑے کام کے اندر ہمارا بھی جو ہے چھوٹا سا حصہ لگ جائے تو کیا ہی خوب ہو اور کیا ہی بہترین ہو. اس لیے یہ گزارش ہے کہ مفتی صاحب کی وہ جو ویڈیو ہے اس کو زیادہ سے زیادہ جو ہے لوگوں تک پہنچائیں اور چھوٹی چھوٹی کلپ بنا کر جو ہے اس کو شیئر کریں تاکہ بڑی تعداد میں لوگوں تک پہنچے ہو. یہ باتیں میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، ان حضرات سے میرا کوئی رابطہ نہیں ہے، اس حوالے سے کوئی بات نہیں ہوئی ہے. اگر یہ میری باتیں صحیح نہیں ہیں تو پھر ان کو ریجیکٹ کر دیا جائے. لیکن اگر آپ حضرات کو یہ لگ رہا ہے کہ یہ باتیں مفید ہو سکتی ہیں تو ان حضرات سے گزارش کرنے کی بھی کوشش کریں، ان تک پیغام پہنچا دیں کہ آپ حضرات کی طرف سے تعاون کی اپیل اس وقت آ جانی چاہیے. اور اگر اس کے لیے تیار نہیں ہے تو کم از کم جو پرانی ویڈیوز ہیں ان حضرات کی وہی شیئر کر دی جائے تاکہ ان کا جو ادارہ چل رہا ہے اس کو کچھ نہ کچھ تو فائدہ ہو جائے. آپ میں سے جو کوئی بھی واحین فاؤنڈیشن کے خیر کے کاموں میں تعاون کرنا چاہے وہ تعاون کسی بھی طریقے سے ہو، تو وہ بلا جھجک ہم سے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے. اور جو کوئی بھی ہمارا مالی تعاون کرنا چاہے وہ دیے گئے بینک اکاؤنٹ ڈیٹیلز پر ڈائریکٹ مالی تعاون کر سکتا ہے. ہمارا جو بینک اکاؤنٹ ہے وہ HDFC بینک میں ہے اور اکاؤنٹ نمبر ہے 50200097278488. اس میں آپ حضرات مالی تعاون کر سکتے ہیں اور پھر ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں. اللہ رب العالمین آپ تمام حضرات کو آپ کے ہر تعاون کے بدلے میں جزائے خیر عطا فرمائے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی.